बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सर, इमरान खान साहब का ट्वीट क्या आया कि उसके बाद तो वाकई ऐसा लग रहा है जैसे ताकतवर हो, हुकूमत हो, सिस्टम हो, उन तमाम की चूड़ियां जो है ना वो जरा टाइट होना शुरू हो गई हैं। एक के बाद एक खतरनाक किस्म के बयान बल्कि पैगामात आना शुरू हुए हैं। दूसरा, आज इमरान खान साहब की मुलाकात भी है, 6 अफराद में एक और अहम तरीन नाम आ गया है, उसकी भी कोई डिटेल पर आपसे बात करनी है जी। यूं कहें कि कैदी नंबर 804 साहब ने सबके छक्के छुड़ाए हुए, लेकिन बरसात, सैलाब, इन तमाम की सूरत हाल में रात भर उसने बहुत तबाही मचाई है। कौन कौन से इलाके मुतासर हुए हैं, हम कहाँ खड़े हैं, इंडिया कहाँ खड़ा है, हम कोसने ताने तिश्नों पे और आबी जहरियत वाले जुमलों के अंदर है, लेकिन असल हमारी जिम्मेदारी किधर है, उसकी कुछ तफसील है, वो भी मैंने आपको बतानी है। चीज़ें अहम हैं, मगर मुझे यहाँ वो जुमला याद आता है ना, सोशल मीडिया पे बहुत है इन है कि DGISPR एक निजी तकरीब के अंदर थे और उस तकरीब में उन्होंने कहा था कि तुम हमारा पानी बंद कर दोगे तो हम तुम्हारा सांस बंद कर देंगे। तो DGISPR से लोग कह रहे हैं कि सर, उन्होंने हमारा पानी बंद नहीं किया, पानी खोल दिया है और सांस भी हमारी बंद हो गई है। जब 6 अजला में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, जब तमाम रेस्क्यू का काम फौज नहीं करना है, तो कम से कम सिस्टम को, सेटअप को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, पंजाब हुकूमत को या जो जो हुकूमत हो जहाँ जहाँ शामिल है, उनको कम से कम ये बता दें कि ये जिम्मेदारी ना भारत की थी, आबी जारियत की। तो प्लीज़ ज़रा आप थोड़ा ध्यान कर लें कम से कम। अब DGISPR से कह रहे हैं कि हम तो इस उम्मीद पे थे, तो भारत तो आपकी बात सीरियसली डर गया, उसने पानी खोल दिया। लोग इस तरह इस बातों को ले रहे हैं। खैर, मैं चीज़ें आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले सर उसी खबर से आगाज़ करता हूँ जी। रावी पे क्या हुआ जी? दरियाए रावी पे ना भारत ने माधोपुर डैम बनाया हुआ था। ठीक है, क्योंकि सिंतास मुआहदे के तहत रावी उनका है, तो हमारा आपको पता रावी ज़्यादा सूखा हुआ ही रहता जी। उन्होंने कहा दरिया रावी पे माधोपुर डैम बनाया था, शदीद दबाव वो बर्दाश्त नहीं कर सका। फिर उन्होंने अपनी अवाम को बचाना है, अपनी ज़मीनों को बचाना है। बचा तो वो फिर भी नहीं सके, लेकिन सर 4 गेट टूट गए हैं। मैं कह रहा हूं थोड़े से नहीं, मुकम्मल तौर पर 4 गेट टूट गए हैं माधोपुर डैम के। और ये जो 4 गेट है ना, इसके बाद जब तक भारत इसकी डैम की मरम्मत नहीं करेगा, इट विल टेक प्लेंटी टाइम। 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने, 8 महीने, कितने, जब तक भारत इस डैम की मरम्मत नहीं करेगा, दरिया रावी में पानी का रेला मुसलसल पाकिस्तान की जानिब आता रहेगा। और यही तशवीशनाक सूरत हाल है रावी की हद तक। आगे सुने जी, रात गए क्या क्या हुआ जी। चनियोट में पानी दही आबादियों में दाखिल हुआ है, फसलें तबाह हुई हैं। जिला चनियोट दरिया चनाब में 1,32,000 क्यूसिक का रेला था, जो 3,04,220 क्यूसिक तक पहुंच चुका है और ये 9 लाख तक जाने का इम्कान है। तबाही तबाही है सर। अभी तबाही की इतनी हुई है, वो तो भी सारी डिटेल सामने आनी, जरा उतरने तो दे पानी। ये तो मैं रात के अंधेरे में सुबह गए आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहा हूं। ये तो अभी दोपहर की रोशनी में या आने वाले चंद दिनों में पता चलेगा जी। वो जो कह रहे हैं हमारी तैयारियां मुकम्मल थी, हम तो पहले ही अर्ली वार्निंग सिस्टम दे चुके हैं। और ये वो रात को जंग, चनियोट और दीगर मुतसल अजला अहम तरीन थे जी। जंग में दरिया चनाब की मौजूदा सूरत हाल, चनियोट में इस वक्त जो मैंने आपको बताया, कादिराबाद पौने पर 11 लाख का रेला है और यही जंग पहुंचेगा। जी हाँ, 11 लाख क्यूसेक का। दूसरी चीज सुने जी, इसके साथ तफसीलात में जी, कुछ और दीगर इलाके जिसमें शामिल है सियालकोट। सियालकोट समड़ियाल के इर्द गिर्द देहातों में हालात बहुत ज्यादा खराब हैं। सिविल इंतजामिया कुल्ली तौर पर बेबस नजर आ रही है। शहरी अर्बन फ्लडिंग की भी बात कर रहा हूं जी। दर्जनों देहात जेर आब है और मदद के इंतजार में बेयारो मददगार बैठे हैं। जिले इंतजामिया तकरीबन फेल नजर आ रही है सियालकोट के अंदर। ये मैं आपको हकीकतन बता रहा हूं, मेरा तो कोई पॉलिटिकल मोटिव तो है नहीं। जो मेरे पास खबरें हैं मेरे रिपोर्टर्स के थ्रू, वो सारी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। चनियोट में पानी दही आबादियों में दाखिल है, फसलें तबाह कर रहा है जी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज पंजाब के सैलाब से मुतासर ज़्यादा इलाकों का दौरा करेंगे। मेरा ख्याल है हेलीकॉप्टर के जरिए करेंगे, नीचे क्या करेंगे, लेकिन वो दौरा करेंगे। अच्छा जेस्चर है ना, अच्छा जेस्चर है। यहाँ सोशल मीडिया के जरिए उनको नहीं जगाया गया ना, कतन नहीं। जब 6 से ज़्यादा अजला के अंदर इमरजेंसी नाफिज हो गई, फौज को तलब कर लिया गया, तो फिर जाहिर बात है वो गैर मामूली चीज़ें हैं ना। जिला सियालकोट की हदूद में तमाम सरकारी और प्राइवेट तालीमी इदारे
آج بروز جمعرات 28 اگست بند رہیں گے۔ دریاؤں کی صورتحال میں چناب انتہائی بلند سیلاب ہے جی، خانکی 10,32,000 کیوسک، قادر آباد 10,77,000 کیوسک، ستلج میں گندا سنگھ والا 2,61,000 کیوسک، رابی جسٹر 1,52,000 کیوسک، شادرہ 91,000 کیوسک ہے۔ آج تو پنجاب کی رات بہت ہی خطرناک تھی نا، بہت ہی خطرناک تھی۔ پھر بھی بول رہا ہوں، انہوں نے پانی کھول دیا سر، وہ ڈر گئے ہم سے انڈیا والے۔ اب کرنا کیا ہے؟ ہم ہینڈل نہیں کر سکے، ہمیں ریزروائرز بنانے ہیں، ہمیں ڈیم بنانے ہیں، یہ کام ہمارا ہے۔ اب مجھے تو اس وقت سے ہو رہا ہے کہ جب 3-4 دنوں بعد یہ معاملہ سندھ پہنچے گا تب کیا ہوگا۔ دریائے چناب پر ہیڈ قادر آباد ٹوٹنے کا خطرہ ہے، پاکستان جی جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے اس نے بتایا ہے ہیڈ قادر آباد ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ قادر آباد کے ٹوٹنے کے خدشے کے پیش نظر حافظ آباد اور چریوٹ کے علاقے شدید متاثر ہوں گے، شہریوں کو فوری انخلاء کی ہدایت کی گئی ہے اور رات بھر یہ آپریشن ہوتا بھی رہا ہے جی۔ یہ سر میں نے آپ کو سیلاب کی صورتحال سے متعلق۔ اب ہم ذرا پولیٹیکل جو سیلاب آیا ہوا پاکستان کے اندر، طاقت کا غیر ضروری استعمال پاکستان کے اندر شروع ہوا ہوا جی، اس سے متعلق بتاؤں سر۔ اپ کمنگ سینیٹر ظاہری بات ہے سینٹ کے انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب، حکیم رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہلاتے ہیں۔ ایک زمانے میں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بہت سختی ان کی جانب سے تھی، اور اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے نرم گوشہ مذاکرات کی طرف بھی آنے کی بات کرتے ہیں۔ تو بقول رانا ثناء اللہ صاحب، ظاہری بات ہے ان کو بھی بہت سی چیزوں کا پتہ ہوگا، انہوں نے کہا جس راستے پہ عمران خان چل پڑے نا، مجھے لگتا ہے یہ 14 سال پورے کریں گے، 14 سال جیل میں پورے کریں گے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان معافی تلافی تو بہت دور کی بات، اب وہ کہہ رہے ہیں معافی مجھ سے مانگنی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں زیادتی میرے ساتھ ہوئی ہے، نوم اب ایک افسوس تھا، ہے اور رہے گا، لیکن میں نے نہیں کیا۔ انہوں نے کہا جس راستے پہ چل پڑا، پھر جس طریقے سے آرمی چیف صاحب کا نام لے کے وہ تنقید کر رہے نا، انہوں نے کہا عمران خان صاحب لگتا ہے 14 سال پورے کریں۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے اپنی سیاسی بصیرت دی ہے، پیغام دیا ہے۔ رات کو وہ یہ بات کر رہے تھے محمد مالک صاحب کے پروگرام کے اندر۔ اسی طرح حامد میر صاحب کے پروگرام میں تھے سلمان اکرم راجہ صاحب۔ سلمان اکرم راجہ صاحب سے حامد میر صاحب نے پوچھا کہ کل آپ کی ملاقات ہوئی تھی عمران خان صاحب سے، سب سے آپ کو بات خوبصورت، اہم، امپورٹنٹ کون سی لگی عمران خان صاحب نے جو آپ سے بات کی؟ تو سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے مجھے کہا کہ انسان کے پاس 3 طاقتیں ہیں، روحانی طاقت، اخلاقی طاقت اور جسمانی طاقت، اور جو سب سے کمتر طاقت ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے جسمانی طاقت۔ ہم نے روحانی اور اخلاقی طاقت کے ساتھ کھڑے رہنا ہے، یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، یعنی ہمیں روحانی اور اخلاقی طاقت کے ساتھ کھڑے رہنا ہے، بالکل گھبرانا نہیں ہے۔ کسی کے پاس خواہ ٹینک ہو، پستول ہو، بندوقیں ہوں، وہ پسپا ہوں گے۔ یہ کہتے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب کہ روحانی اور اخلاقی طاقت یقینی فتح یاب ہوگی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے پاس بیٹھ کے مجھے اتنی انرجی آئی کہ وہ ایک بار ریفریش کر دیتے بندے کو، کہ عمران خان صاحب جیل پہ بیٹھ کے روحانی اور اخلاقی طاقت پر انحصار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جنگ وہ جیتیں گے، یا یہ مقابلہ وہ جیتیں گے، یا وہ مارکا وہ جیتیں گے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں جی سلمان اکرم، میرے کو خواہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، چاہے ٹینک ہو، بندوق ہو، کچھ بھی ہو، یہ ہم جیتیں گے جی۔ دوسرا سر، طارق فضل چودھری صاحب نے 2 دن پہلے کہا تھا شاہد خٹک صاحب کو پروگرام کے اندر کہ میں آپ کی ملاقات کرواؤں گا عمران خان صاحب سے۔ تو آج ملاقات کا دن ہے جمعرات کا۔ میں اس سارے سینارو کو گیس کروں ایز اے پولیٹیکل ایک طالب علم کے حوالے سے، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا عمران خان صاحب سے بہنے کیا کسی کی بھی آج ملاقات ہو جائے، کیونکہ توشہ خانہ کی سماعت روز کی بنیاد پر ہوئی تھی، اس کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ تو بہرحال آج ملاقات کرانے کا دن ہے جی، اور اس میں 6 نام آئے ہیں جی عمران خان صاحب کو، جمعرات تو ہے۔ اس میں ذیشان خان زادہ ہے جی، شاہد خٹک صاحب ہیں، بہت بڑا، شاہد خٹک صاحب کو بولنے کا بڑا موقع مل جائے گا جی، کیونکہ یہ کچھ اور نہیں، حکومتی وزیر طارق فضل چودھری صاحب کی گارنٹی پہ جا رہے ہیں۔ یوسف خان، ارشد معیار، فرحیہ ادریس،
پتا اینکر ہے ڈاکٹر سندس علی، یہ آج ملاقات کے لیے جا رہے ہیں. لیٹ سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. پیغامات تو بڑے سخت قسم کے آنا شروع ہو گئے جی، بہت ہی زیادہ سخت آنا شروع ہو گئے ہیں. اور چیزیں میرا خیال ہے انتظامیہ کے کنٹرول میں نہیں ہے. اگر طاقت کا مطلب کنٹرول ہے تو پھر شاید آپ کیا لیں. طاقت تو مسلسل آپ کو پتا ہے پریشان ہی کرتی ہے. ہسٹری نے تو یہ بتایا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.